अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नुमान इशफाक मुगल और मैं उम्मीद कर सकता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, पाकिस्तान के अज़ली दुश्मन भारत की पसपाई का आगाज़ हो चुका है। वो भारत जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहा था, जिसने अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की, बलोचिस्तान में दहशतगर्दी फैलाई, अब उस भारत को मुँह की खानी पड़ रही है। नाजरीन, उस भारत को पसपाई इख्तियार करनी पड़ रही है। भारत यहाँ भी ड्रामेबाजी से बाज नहीं आया। नाजरीन, एक जगह वो अफ़गानिस्तान में तालिबान से खुफिया तौर पर मुज़ाकरात कर रहा है, कतर में जाकर, दोहा में जाकर मुज़ाकरात कर रहा है, और दूसरी जानब नाजरीन वो अफ़गान हुकूमत को कह रहा है कि हम आपकी मदद करेंगे, बल्कि वो अफ़गान हुकूमत को असला दे रहा है कि ताकि आप तालिबान के ख़िलाफ़ लड़ें। ये भारत की दुगलापन, ये भारत की साजिश नाजरीन अब बेनकाब हो गई है। भारत को पाकिस्तान ने तनहा कर दिया है। वो भारत जो पूरी दुनिया में लाग अपनाता था कि मैं पाकिस्तान को तनहा करूँगा, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करूँगा, अब उस भारत को मुँह की खानी पड़ रही है। नाजरीन, अफ़गानिस्तान में तालिबान की पेशकदमी के डर से भारत ने कंदहार के अंदर अपने कायम कौंसल खाने से अमला वापस बुला लिया है। नाजरीन, ये भारत ने फैसला किया है कि अब हम अफ़गानिस्तान में नहीं रहेंगे, पसपाई इख्तियार करेंगे। अपने सफारती अमले के उन्होंने वापस बुलाना शुरू कर दिया है, जो अब भारत वापस जा रहा है। नाजरीन, वक्ती तौर पर भारत ने उनको वापस बुलाया है क्योंकि तालिबान के हमलों में शिद्दत आ गई है और अफ़गानिस्तान के कहीं जो मुख्तलिफ अजला हैं उन पर उनका कंट्रोल है। तालिबान का 150 से ज़्यादा अजला पर कंट्रोल है, जबकि तालिबान तो ये कह रहे हैं कि हमने 85% जो हिस्सा है मुल्क का उस पर कब्ज़ा कर लिया है। बाकी नाज़रीन, तालिबान ने यह भी कहा है कि हम किसी कौंसल खाने, किसी सफारत खाने, किसी सफीर, किसी NGO के वर्कर पर हमला नहीं करेंगे, लेकिन भारत डर गया है। भारत को अपना अंजाम नाजरीन दिखाई दे रहा है। भारत को अपना अंजाम दिखाई दे रहा है कि भारत के साथ क्या होने जा रहा है। भारत इससे पहले ही नाजरीन कि उसके साथ कुछ हो, वो उसने वापसी का सफ़र शुरू कर दिया है, और जो $1 बिलियन इन्वेस्टमेंट की थी, जो वहाँ से बैठ के पाकिस्तान के अंदर डिस्टेबलाइजेशन की कोशिश की थी, भारत को अब मुँह की खानी पड़ रही है। और दूसरे नंबर पर बात नाजरीन, भारत ने पाकिस्तान को पॉलिटिकली भी तनहा करने की कोशिश की। अफ़गानिस्तान जो नॉर्दर्न अलायंस है, जो हमेशा से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ रहा है, जो वहाँ पर अशरफ गनी की हुकूमत है, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बोलती रही है। वैसे तो उनके सारे जो हैं महाजरीन पाकिस्तान में रहते हैं, पाकिस्तान उनको सपोर्ट करता है, पता नहीं फिर क्यों वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हैं, भारत के राग गाते हैं। तो अब नाजरीन उनको भी पसपाई का अख्तियार करनी पड़ रही है, और वो भारत जो वहाँ पर पार्लियामेंट हाउस जो है बना के देता है, और लाखों हज़ारों लाखों अफगानियों को स्कॉलरशिप पर अब भारत बुलाता है, पॉलिटिकली पाकिस्तान को तनहा करने की कोशिश करता है। लेकिन मेरे रब का इंतकाम, कुदरत का इंतकाम, वही भारत अब पसपा हो गया है। नाजरीन, कंदहार के इतराफ़ में इस वक्त शिद्दत से लड़ाई जारी है, और भारतीय वज़ीर ख़ारजा के तर्जमान ने कहा है कि हम वहाँ से अपना सफारती अमला जो है वो वापस बुला रहे हैं, जो भारतीय सफारती अमला है। नाजरीन, कौंसल खाना अभी चल रहा है, वो चलता रहेगा, वो कह रहे हैं कि वो चलता रहेगा, लेकिन उसका जो काम है, अमूर हैं, वो अफ़गान स्टाफ सर अंजाम देगा। अफ़गानिस्तान के अंदर जो अफ़गान स्टाफ है वो सर अंजाम देगा, जबकि नाजरीन जो भारतीय वहाँ मौजूद थे वो वापस आ रहे हैं, उनको वापसी पे बुलाया जा रहा है। 150 अफराद हैं टोटल, 50 अफराद हैं नाजरीन जो अमले के थे, उनको भारत वापस बुलाया जा रहा है। इसके लिए एक एयरफोर्स का तैयारा वहाँ पर भेजा, जिसने उनको अफ़गानिस्तान से वापस लाया। लेकिन नाजरीन उन्होंने पाकिस्तान की एयर स्पेस नहीं यूज़ की, पाकिस्तान का फ़ज़ाई हदूद नहीं इस्तेमाल की, उनको करने की इजाज़त भी हम नहीं दे सकते। अपने दुश्मन को अपनी फ़ज़ाई हदूद जो है इस्तेमाल करने की इजाज़त हम दे भी नहीं सकते। इसके अलावा नाजरीन और बड़ी तब्दीलियाँ हो रही हैं काबुल के अंदर। नाजरीन आहिस्ता आहिस्ता जो है अफ़गान हुकूमत अपना कंट्रोल खोती जा रही है, तालिबान आगे से बढ़ रहे हैं, बड़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, मुख्तलिफ़ अज़ला पर वो कब्ज़ा कर रहे हैं, और उनका मकसद यही है कि अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा कंट्रोल अपना हासिल किया जाए। क्योंकि नाजरीन उनका ये कहना है कि अभी भी उनके पास कंट्रोल है, लेकिन वो वेट कर रहे हैं कि कब अमेरिकी फोर्सेस यहाँ से जाती हैं तो हम मुकम्मल कंट्रोल हासिल करते हैं। नाज़रीन, भारत को आप देखें, भारत की एक और साजिश देखें, वो भारत जिसने इतने कौंसल खाने किसी और मुल्क में नहीं कायम किया, अफ़गानिस्तान में क्यों कायम किया? कौन सी अफ़गानिस्तान की ऐसी इकॉनमी है, ऐसी चीज़ है जो नाज़रीन भारत जानी है, या भारत को इसके इतने गहरे मरासम है कि भारत का अफ़गानिस्तान के बगैर गुजारा ही नहीं होता। काबुल के अंदर नाज़रीन उनका सफारत खाना है, जलालाबाद में कौंसलेट है, जलालाबाद बिल्कुल पाकिस्तान की सरहद के करीब है, इराक़ में है। इसके अलावा नाज़रीन कंदहार, मज़ार शरीफ और
دوسری جگہوں پر بھارت کے قونصل خانے ہیں، یہ قونصلیٹ تھے، یہ دہشت گردی کے مرکز تھے ناظرین، یہ دہشت گردی کے لیے استعمال ہوتے تھے، یہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کے لیے استعمال ہوتے تھے، یہ بھارت کو جو ہے کھانی پڑ رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین طالبان نے تو دعویٰ کیا ہے کہ 85% ایسے پر اب ان کا کنٹرول ہے، اور افغان حکومت کے جو ہیں ان کو وہ بیک فٹ پر لے گئے ہیں، جس کو افغان حکومت نے ڈینائی کیا ہے۔ افغانستان میں ناظرین بے شمار قونصل خانے ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ اس نے پاکستان کو گھیرنے کی کوشش کی، پاکستان پر پریشر پر ڈالنے کی کوشش کی، پاکستان میں دہشت گردی کرنے کی کوشش کی، اب جس کا بھارت کو منہ توڑ جواب ملا ہے، اور بھارت کے لیے اب مزید مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے افغانستان کے اندر اپنا انفلوئنس رکھنا، کیونکہ افغانستان کے اندر جو آگے طالبان آ رہے ہیں، طالبان کو ہم سپورٹ تو نہیں کرتے، لیکن ایک سے ضرور ہے پاکستان کی افغان میٹرز میں، افغانستان کے اندر سے ضرور ہے، اور طالبان اس سے کو اہمیت دیتے ہیں۔ تو یہ ناظرین افغانستان کے اندر صورتحال تھی، بھارت نے پسپائی اختیار کی ہے، لیکن ایک اور نیوز ناظرین یہاں سے یہ آئی کہ اس پسپائی کے دوران بھی بھارت نے اپنا ڈرامہ جاری رکھا ہے ناظرین۔ یہاں سے ایئر فورس کے طیارے بھیجے اپنے عملے کو واپس بلانے کے لیے، اور ان ایئر فورس کے طیاروں میں ناظرین بھارت نے جو ہے ہتھیار رکھے۔ یہ ناظرین دیکھیں، بھارت ایک طرف سے طالبان سے مذاکرات کر رہا ہے، چوری چھپ کے مذاکرات کر رہا ہے تاکہ ان کے ساتھ ان کے تعلقات بہتر ہوں، اور دوسری طرف ان کو مارنے کی کوشش کرتا ہے اور ان کے خلاف افغان حکومت کی مدد کرتا ہے۔ طالبان بھی اب بڑے سمجھدار ہو گئے ہیں، شاہ محمود قریشی کے بقول، اب وہ سمجھتے ہیں ان بات کو اور وہ سمجھدار ہو گئے، اب وہ یہ سارے ٹیکٹکس سمجھتے ہیں۔ تو طالبان نے بھی ناظرین ریٹیلیٹ کیا، طالبان نے بھی جو ہے بھارت کو منہ دکھا دیا ہے اپنا، اور ان کو بتا دیا ہے کہ ہم آپ کے یہ ڈرامے سارے سمجھتے ہیں۔ اسی وجہ سے ناظرین طالبان اب بھارت کو بالکل جو ہے سپورٹ نہیں کرتے، اور بھارت کو انہوں نے ملک سے بھگانے کی حکمت عملی تیار کر لی ہے، اور بھارت نے اسی وجہ سے پہلا سٹیپ لیا ہے۔ تو یہ ناظرین افغانستان کے اندر سے خبریں تھی، بھارت نے جو ہے قونصل خانہ اپنا خالی کر دیا ہے قندھار کا، وہاں بھرتی نہیں ہے، وہاں افغان حملہ ہے، اور ویسے تو بھارت نے کہا ہے کہ یہ وقتی طور پر، لیکن وقتی طور پر اب نہیں ہے ناظرین، اب امریکہ جا رہا ہے تو وقتی طور پر وہاں کچھ آپ کو دکھائی نہیں دے رہا، وہاں پر جو بھی بات ہوگی اب مستقل طور پر ہی ہوگی، مستقل طور پر بھارت ریٹریٹ کر رہا ہے، اس کو واپس آنا پڑ رہا ہے۔ قندھار کے چاروں طرف جو ہے نا افغانستان میں افغان طالبان نے گھیراؤ کر دیا، اور بھارت کو خدشہ ہے کہ ان کے سفارت خانے پر بھی حملہ کریں گے۔ یہ وہی سفارت خانے تھے جو پاکستان کے خلاف استعمال ہوتے تھے۔ ابھی 50 افراد کا عملہ لے کے ایئر فورس کا طیارہ ان کا واپس گیا ہے، اور بھارت مزید جو ہے نا ابھی کابل کے اندر بھی لگ رہا ہے کہ وہ اپنا جو ہے نا سفارت خانہ خالی کرے گا، ابھی اس نے قونصلیٹ خالی کیا ہے۔ اور یہ ناظرین افغانستان کے اندر سے نیوز تھی جہاں بھارت کو پسپائی اختیار کرنی پڑ رہی ہے، بھارت ریٹریٹ کر رہا ہے، اور ہم مزید آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ بھارت کو مزید پسپائی ہوگی، کیونکہ بھارت نے بری نیت کے ساتھ افغانستان میں قونصلیٹس بنائے تھے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے، اور اب اس کو اس انتقام کا مظاہرہ کرنا پڑ رہا ہے۔ تو ناظرین مجھے یعنی نعمان اشفاق مغل کو آج کی اس ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے گا، میں جلد آپ کے ساتھ مزید ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔